अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे साथियों, हमारा आज का उन्वान है इसम नकरा की किस्में। इसम नकरा की बहुत सारी किस्में हैं, जैसे इसम आला, इसम सोत, इसम मस्गर, इसम मकबर, इसम ज़र्फ़। इसम आला, आला हथियार या औज़ार को कहा जाता है। वो इसम जो किसी औज़ार या हथियार को ज़ाहिर करे, इसम आला कहलाता है। जैसे छुरी, चाकू, कैंची, तलवार, बंदूक, हथौड़ा वगैरह। जुमलों में इस्तेमाल: नौरीन ने छुरी से प्याज काटा। ये चाकू ज़्यादा तेज़ नहीं है। दर्जी कैंची तेज़ करवा रहा है। ज़ुबान का ज़ख्म तलवार के ज़ख्म से गहरा होता है। बंदूक नाकारा है, इसने पत्थर पर हथौड़े से ज़रब मारी। ये तमाम के तमाम जुमले इसम आला की मिसाल में से हैं। इसम सोत, सोत के मायनी आवाज़ के हैं। वो इसम जो किसी आवाज़ को ज़ाहिर करे, इसम सोत कहते हैं। जैसे साएं साएं, हवा की आवाज़; काएं काएं, कौवे की आवाज़; छम छम, बारिश की आवाज़; हुटरगों, कबूतर की आवाज़। इसी तरह जो भी आवाज़ को ज़ाहिर करे वो इसम सोत कहलाती है। जुमलों में इस्तेमाल: हवा की साएं साएं सुनकर सब सहम गए। कौवा छत पर काएं काएं कर रहा है। कोयल की कूकू बहुत भली महसूस होती है। बिल्ली कमरे में म्याऊं म्याऊं कर रही है। ये तमाम मिसालें इसम सोत की हैं। इसम मस्गर, वो इसम जो किसी चीज़ का असल से छोटा होना ज़ाहिर करे। इसम मस्गर बनाने के लिए लफ्ज़ के आखिर में छोटी ये अलिफ या, ड़े अलिफ ड़ा, ड़े छोटी री, चे चा, चे छोटी ची का इजाफा किया जाता है। जैसे देग से देगची, बाग से बागीचा, प्याला से प्याली, डब्बे से डिबिया, ढोल से ढोलक, बच्चा से बचूंगड़ा। यानी देग से अगर छोटी देग हो तो उसे देगची कहा जाता है। बाग हो लेकिन बाग से छोटा हो तो वो बागीचा कहलाया जाता है। प्याला भी अगर प्याले से छोटा हो तो वो प्याली कहलाई जाती है। ये तमाम अल्फाज इसम मस्गर कहलाते हैं। जुमलों में इस्तेमाल: बाजी ने देगची में खाना पकाया, उसने प्याली में चाय पी, राफ़िया ने अंगूठी डिबिया में रखी। ये तमाम मिसालें इसम मस्गर की हैं। इसम मकबर, वो इसम जो किसी इसम के असल से बड़ा होने के मायने को ज़ाहिर करे। यानी असल चीज़ से कोई चीज़ अगर ज़्यादा बड़ी हो तो उसे इसम मकबर कहते हैं। इसम मकबर बनाने के लिए मोनस लफ्ज़ के आखिर में छोटी ये हटा दी जाती है। जैसे छतरी से छतर, पगड़ी से पगड़, लाठी से लठ, घड़ी से घड़ियाल, कार से शाहकार, राजा से महाराजा, काज से महाकाज। कुछ इसम मकबर बनाने के लिए शाह का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है। शाहज़ोर, शाहपूर, शाहनवाज़, शहनशाह वगैरह। चौधरी साहब ने सर पर पगड़ बांध रखा है। किसान ने गीदड़ को लठ से मारा। मरी के रास्ते में 76 स्टॉप है। मेरे चचा जान शाहपुर रहते हैं। ये तमाम मिसालें इसम मकबर की हैं जो असल चीज़ से ज़्यादा बड़ा होने के मायने को ज़ाहिर करती हैं। इसम ज़र्फ़, वो इसम जो जिससे कोई जगह या वक्त ज़ाहिर हो। जैसे दफ्तर जगह है, स्कूल जगह है, कारखाना जगह है, सुबह शाम, आज कल ये वक्त हैं। दफ्तर, स्कूल, कारखाना ये इसम जगह को ज़ाहिर करते हैं और सुबह शाम, आज कल ये इसम वक्त को ज़ाहिर करते हैं। जुमलों में इस्तेमाल: अबू जान आज दफ्तर देर से गए। मैं स्कूल वक्त पर पहुंच गया। कारखाने का वक्त 8 बजे है। आज कल इलेक्शन का वक्त है।
امید کرتی ہوں آپ کو اسم نکرہ کی اقسام اچھے سے سمجھ میں آ گئی ہوں گی۔ آئیے آگے بڑھتے ہیں اسم ظرف کی اقسام کی طرف۔ اسم ظرف کی دو اقسام ہیں، اسم ظرف مکان، اسم ظرف زمان۔ اسم ظرف مکان وہ اسم جو کسی جگہ یا مقام کے لیے بولا جائے اسے اسم ظرف مکان کہتے ہیں، جیسے مسجد، میدان، ہسپتال، زمین، آسمان، مدرسہ، عیدگاہ، ڈاک خانہ، عجائب گھر وغیرہ۔ جملوں میں استعمال: مسجد میں نماز کا زیادہ ثواب ہے، کھیل میدان میں کھیلنے چاہئیں۔ سورج مشرق سے نکلتا ہے، آسمان پر کافی بادل ہیں۔ یہ تمام کی تمام مثالیں اسم ظرف مکان کی ہیں۔ اسم ظرف زمان ایسا اسم جو وقت یا زمانے کے معنی دے اسے اسم ظرف زمان کہتے ہیں، جیسے سیکنڈ، منٹ، گھنٹے، دن، رات، صبح، شام، دوپہر، ہفتے، مہینے، سال، صدی، آج کل وغیرہ۔ جملوں میں استعمال: کل ہم سیر کے لیے گئے، 4 بج چکے ہیں، شام ہو گئی ہے، دن کام کے لیے اور رات آرام کے لیے ہے، رمضان کا مہینہ آ رہا ہے۔ یہ تمام مثالیں اسم ظرف زمان کی ہیں جس میں کسی وقت یا زمانے کو ظاہر کیا جاتا ہے، اور اسم ظرف مکان میں کسی جگہ یا مقام کو ظاہر کیا جاتا ہے۔ آئیے مشق کی طرف چلتے ہیں۔ مندرجہ ذیل سوالوں کے جواب دیں۔ یہ تمام سوالوں کے جواب آپ نے اپنی کاپی پر مثالوں کے ساتھ لکھنے ہیں۔ سوال نمبر 1، اسم نکرہ کی 5 اقسام کے نام لکھیں۔ سوال نمبر 2، اسم اعلیٰ کی تعریف لکھیں، 3 مثالیں بھی دیں۔ سوال نمبر 3، اسم صوت کی تعریف لکھیں، 3 مثالیں بھی دیں۔ سوال نمبر 4، اسم مصغر کی تعریف لکھیں، 3 مثالیں بھی دیں۔ سوال نمبر 5، اسم مکبر کی تعریف لکھیں، 3 مثالیں بھی دیں۔ سوال نمبر 6، اسم ظرف کی تعریف لکھیں، 3 مثالیں بھی دیں۔ سوال نمبر 7، اسم ظرف کی کتنی اقسام ہیں؟ سوال نمبر 9، اسم ظرف مکان کی تعریف لکھیں، 3 مثالیں دیں۔ سوال نمبر 10، اسم ظرف مکان زمان کی تعریف لکھیں، 3 مثالیں بھی دیں۔ اگلا سوال، درست جواب پر ٹک اور غلط پر کراس کا نشان لگائیں۔ نمبر 1، تلوار، بندوق، چھتری اسم اعلیٰ ہے۔ نمبر 2، سائیں سائیں، کائیں کائیں اسم مصغر ہیں۔ نمبر 3، چھتری سے چھتر اسم مکبر ہے۔ نمبر 4، اسم ظرف کی 2 اقسام ہیں۔ نمبر 5، اسم ظرف زمان زمانے یا وقت کے لیے بولا جاتا ہے۔ نمبر 6، اسم ظرف مکان زمانے یا وقت کے لیے بولا جاتا ہے۔ اس میں سے جو جملے آپ کو درست لگتے ہیں ان کے آگے ٹک کا اور جو جملے آپ کو غلط لگتے ہیں ان کے آگے کراس کا نشان لگائیں۔ سوال نمبر 3، کالم الف کو کالم جیم کے ساتھ ملائیں۔ لاہور، بادشاہی مسجد، اکبر۔ نمبر 2، لڑکا لڑکی، شہر بازار۔ نمبر 3، دن رات، شام ہفتہ سال۔ نمبر 4، میاؤں میاؤں، کوکو، چھم چھم۔ نمبر 5، بندوق، چاقو، چھری، تلوار۔ اور کالم جیم ہے اسم ظرف زمان، اسم اعلیٰ، اسم معرفہ، اسم نکرہ، اسم صوت۔ کالم الف میں آپ کو مثالیں دی گئی ہیں اور کالم جیم میں آپ کو تعریفیں دی گئی ہیں۔ جو تعریف جس مثال سے منسلک ہے اس کے ساتھ ملا دیجیے۔